दूजा को मुख्तलिफ है, सिट्टा भी इंदा लंबा है, कद भी अच्छा है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर फसल है, खर्चा भी बहुत घट है। बायो फर्टिलाइजर का हमने फॉलियर स्प्रे किया, माइनोसिड का स्प्रे किया, इसके ऊपर हमने महंगी खादों की वजह से, महंगे पानी की वजह से और ऊपर से जो मौसमी तगैयारात जो आ रहे हैं उनकी वजह से वो परेशान है। मेरी फार्मर्स को यही एडवाइस है कि वो ना अपनी खादों को अपने फार्म में बनाने का हुनर जाने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफ़िर। नाज़रीन, मैं गंदम की एक फ़सल में मौजूद हूं और ये बड़ी मुनफरिद किस्म है जो हमने पहली मर्तबा देखी है। तो इसको काश्त करने वाले जो काश्तकार हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और जिनकी तजवीज़ पर इसे काश्त किया गया वो भी ज़रई माहिर हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ काश्तकार मोहम्मद इकबाल मौजूद हैं और ज़रई माहिर, आप हमारी बेशतर वीडियोस में इन्हें देखते रहते हैं। मोहम्मद अली साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। गंदम की एक नई किस्म जो ये काश्त की गई है, इसके हवाले से इन दोनों हज़रात से बात करेंगे और आपकी गोश गुजार करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? दुआवां भाईजान, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा इकबाल साहब, ये दसाओ कि तुसां कोई गंदम दी केड़ी किस्म काश्त कीती है? इंदी सिट्टी दा रंग रूप ते अंदाज़ दीगर गंदम दी फसल तो मुख्तलिफ है, इनका मकसद क्या है? भाईजान सारे दोस्त मोहम्मद अली भाईजान उन्होंने साकू बीज काश्त कराया, ऑस्ट्रेलिया का बीज है सन। अच्छा ते दूजा को मुख्तलिफ है, सिट्टा भी इंदा लंबा है, जी कद भी अच्छा है। ते इन्होंने साकू बीज दिते थोड़ा जिहा 8 किलो ताकि इको काश्त करो। दूजे बिरा भी दे खड़न, सारे इलाके दे मौजूद काश्तकार बिरा जितने भी हैं वो आके दे खड़न भी ताकि केड़ी शै तुसा लईए नवी वैरायटी। ते सारे दोस्त बिरा मैंने सारे नाल तावन कीते तो उंदे लिहाज नाल असां लईए ते अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर फसल है, खर्चा भी बहुत घट है। अच्छा, अखराजात भी घट आए ते दूजा फसल दी जेड़ा रुख नज़र आंदा पिया है, ये भी माशाअल्लाह ठीक ठाक खूबसूरत है। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, ये सही मोहम्मद अली भाई साहब उनकी जड़ा मेहरबानी है काश्त करवाए ने। जी नाज़रीन, ज़रई माहिर मोहम्मद अली साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम जानेंगे कि ये इस जो नई किस्म का नाम क्या है और इसको यहाँ काश्त करने की वजह क्या है, कि क्या ये हमारे माहौल से हम आहंग है या इसकी पैदावारी लागत कम है या इसकी पैदावार बहुत ज़्यादा है, ये किस लिहाज से हमारे काश्तकारों के लिए सूटेबल है। ये तमाम बातें जानने के लिए मैं बढ़ूँगा मोहम्मद अली साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। मोहम्मद अली साहब, ये बताइएगा कि ये कौन सी किस्म है जो एक दूसरे मुल्क की किस्म है, इसको आप यहाँ पे काश्त कर रहे हैं? क्या ये इस माहौल से हम आहंग है या इसका पैदावार ज़्यादा होने का इम्कान है? क्या वजूहात हैं? ये वैरायटी ना ऑस्ट्रेलियन लॉन्ग स्पाइक है ये। ऑस्ट्रेलियन लॉन्ग स्पाइक। हाँ, यानी कि इसके लंबे सिट्टे वाला ऑस्ट्रेलियन वैरायटी है। अच्छा, इसमें इसकी खसूसियत ये है कि ये इसका एक तो कद भी अच्छा खासा होता है, तकरीबन 3.5 फुट के करीब करीब इसका कद है और इसका सिट्टा भी लंबा है, ये देख रहे हैं आप। अब इसका फिर दाने का भी साइज है ना लंबूतरा होता है इसका। तो अब इस वजह से सिट्टा बड़ा होने की वजह से और दाने का साइज लंबूतरा होने की वजह से इसका वज़न ज़्यादा है आम जो इसके दूसरी गंदम की वैरायटीज़ हैं। तो इस पे ये तकरीबन हमने ये 3.5 कनाल जगह है तकरीबन, और ये हमने 8 किलो बीज इसके ऊपर हमने एज ए ट्रायल इसको इस्तेमाल किया है। और इस पे हमने शुरू में इसको हमने तकरीबन 15 किलो जो है हमने इस पे DAP इस्तेमाल की है और 8 किलो MAP इस्तेमाल की है। बायो फर्टिलाइजर का हमने फॉलियर स्प्रे किया, माइनोसिड का स्प्रे किया इसके ऊपर हमने, और पोटाशियम हमेट हमने इसको एज ए फ्लड इसको यूज़ किया है। तो इसमें मतलब यही हमारे अखराजात हैं, इसके अलावा तो कोई अखराजात नहीं है। मतलब मेन इसमें मतलब कि हमने इस कम से कम अखराजात में हमने इसको देखा है कि एक तो हमारी कोशिश तो ये होती है, जैसे मैं मुख्तलिफ चैनल्स में इंटरव्यू के दौरान मैं कहता रहता हूँ कि अपनी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसको मिनिमाइज़ करें और अपनी प्रैक्टिस को बेहतर करें, ताकि क्योंकि हम इस वक्त जो हमारे फार्मर्स हजरात जो है ग्रोअर्स जो हैं वो महंगी खादों की वजह से, महंगे पानी की वजह से और ऊपर से जो मौसमी तगैयारात जो आ रहे हैं उनकी वजह से वो परेशान हैं। तो वो मतलब बहुत सारे चैलेंजेस हैं। इन चैलेंजेस से निपटने के लिए आपको खुद जब तक अपनी प्रैक्टिस को अच्छा नहीं करेंगे और वेल अवेयर नहीं हो जाएंगे, आप बाशऊर नहीं हो जाएंगे इन मामलों के अंदर, तो आप अपने जो ना मुनाफा की तरफ, भरपूर मुनाफा की तरफ नहीं जा सकते आप लोग। मोहम्मद अली साहब, ये बताइएगा कि आपने पहले भी जो गंदम की दीगर अक़साम काश्त की हैं, इकबाल साहब ने, इनको आपने पोटाशियम हुमेट के इस्तेमाल का मशवरा दिया है और यहाँ भी आप बता रहे हैं कि पोटाशियम हुमेट का इस्तेमाल किया गया है, तो इसकी क्या लॉजिक है, क्या वजह है? देखें, पोटाश जो है ना कि एक बहुत अहम कहते हैं कि फर्टिलाइज़र है किसी भी फसल के लिए, और इस पोटाश इस वक्त जो है ना कि तकरीबन 7,000 से इसका बैग कम मुश्किल मिलता है, 6,500 7,000,
بعد کا جب یہ اس کا سیزن ہوتا ہے تو یہ 10,000 تک بھی پہنچ جاتا ہے. کم از کم ایک بیگ اور زیادہ 2 بیگ تو ایک ہر فصل میں اس کو استعمال کرنے پڑتے ہیں فارمرز کو. اب اس کی میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں متبادل فرٹیلائزر کی طرف جاتا ہوں اور اس کی جو ریسیپیز ہوتی ہیں اس کو میں اسٹڈی کرتا ہوں کہ یہ جو فصل ہے یہ مطلب کہ جو ڈی اے پی کس طرح تیار ہوتی ہے, اس کی بنیادی اجزاء کیا ہوتے ہیں, یوریا کے بنیادی اجزاء کیا ہوتے ہیں, پوٹاش کے بنیادی اجزاء کیا ہوتے ہیں اور اس کا متبادل کیا ہو سکتا ہے. ہم اپنے یعنی کہ اس وقت ہم جو دیگر انپٹس ہیں جو زرعی مداخل ہیں ان کو ہم چیپسٹ کرنے کے لیے میں ادر سورسز کو اسٹڈی کر کے اس پہ پریکٹیکل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اس پہ پھر میں ایڈوائز کرتا ہوں کہ یہ کیونکہ پوٹاشیم ہومیٹ جو ہے یہ ایس او پی کی نسبت بہت سستا سورس ہے اور ایس او پی جہاں کہاں 7,000 خرچہ یہاں کہاں آپ کا تقریباً 1-2 ہزار میں مطلب یہ پورے ایکڑ کو سیراب کر لیتے ہیں. تو یہ میری فارمرز کو یہی ایڈوائس ہے کہ وہ نا اپنی کھادوں کو اپنے فارم میں بنانے کا ہنر جانیں. اس سلسلے میں وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, میری سروسز ان کے لیے حاضر ہیں, مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو مکمل گائیڈ کروں گا اور ان کے فارم پہ آ کر ان کو کھادیں بنانے کا طریقہ بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا ایسے ہے کہ عام طور پر ہمارے فارمرز کو سب سے زیادہ اخراجات کھاد کی مد میں ادا کرنے پڑتے ہیں کیونکہ کھاد کی قیمتیں یہاں پر بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں. تو یعنی کہ آپ کی کوشش اور کاوش یہ ہے کہ کاشتکار اس جنجال سے نکل پائے کہ یہ جو مہنگی کھادیں ہیں ان کے استعمال سے نکل سکے اور خود سے وہ کھادیں تیار کر لے جن کا زمین کو نقصان بھی نہ ہو اور وہ زمین سے میچ کریں قدرتی طور پر ہوں. یہ بالکل مقصد یہی ہوتا ہے, لیکن اس میں تھوڑی سی آپ کو احتیاط ضرور کرنی پڑتی ہے کہ آپ نے کس فرٹیلائزر کو کس وقت استعمال کرنا ہے. مطلب کہ سارا کلائمیٹ کے اسٹڈی کرنا پڑتا ہے, فصل کی صورتحال دیکھ کر اس کے بعد ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ اب جس چیز کی ضرورت ہو ہم اسی وقت پہ سمارٹ اپلیکیشن ہی کریں تاکہ ہماری فصل بھی خراب نہ ہو, ہم کم سے کم اخراجات میں بہتر جو ہے پیداوار حاصل کریں اور بھرپور منافع حاصل کریں. اچھا یہ جو فصل کاشت کی ہے آپ نے, جو آپ کہہ لیں کہ تجرباتی طور پر کاشت کی گئی ہے, اس فصل سے آپ کی فیوچر میں کیا توقعات ہیں کہ اس کو اگر کسانوں کو یہ بیج مہیا کیا جائے گا یا کسان یہ بیج لینا چاہیں گے تو وہ کہاں سے لیں گے اس کو اگر وہ آئندہ سیزن میں اس فصل کو کاشت کرنا چاہیں؟ یہ بالکل ہم یہ فارمرز کی جو ہے نا اس کی خدمت کے لیے ہم نے یہ سارا یہ سسٹم کو بنانے کی کوشش کی ہے. جن کسان حضرات کو اس کا بیج چاہیے, اور میرا نمبر 0300963847 اس پہ رابطہ کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ایڈوائس بھی ملے گی. اور جو بھی کسی بھی قسم پہ وہ مجھ سے مطلب کہ ایڈوائس چاہتے ہیں, کنسلٹنسی چاہتے ہیں, ان کو رہنمائی ملے گی, چاہے وہ باغات کے حوالے سے ہیں, چاہے سبزیات کے حوالے سے ہیں یا فصلات کے حوالے سے ہیں. ان کو میں ان کی جو پیداواری جو لاگت ہے اس کو کم سے کم کرنے میں ان کی انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور ایڈوائس کی کوشش کروں گا. بہت شکریہ. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے مقامی کاشتکار محمد اقبال جنہوں نے یہ گندم کی اس فصل کا تجربہ کیا, اور زرعی ماہر محمد علی صاحب جن کے زیر نگرانی یہ تجربہ ہوا. اور محمد علی صاحب نے جیسا کہ بتایا کہ ان کی کوشش ہے کہ اپنے کاشتکار بھائیوں کو سستے داموں سستے انداز میں فصل کی کاشت کے طریقے بتائیں اور اس سے زیادہ پیداوار حاصل کرنے کا بھی ان کو گر سکھائیں. تو یہ تمام اگر باتیں آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ AWC کے کمنٹس باکس میں کمنٹس کیجئے, آپ ہم سے رابطہ کیجئے. ہم محمد علی صاحب کے ساتھ جو ہے آپ کے زرعی رہنمائی جس حد تک ممکن ہوگی وہ کریں گے, اور آپ کو جس قسم کی بھی سپورٹ چاہیے ہوگی وہ کریں گے. تو مزید ایسی مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ایگری کے ساتھ. اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.